एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए $70 करोड़ कर्ज की मंजूरी दे दी। कर्ज इंश्योरेंस सेक्टर में इस्लाहात और इंश्योरेंस कवरेज बढ़ाने के लिए फराहम किया जाएगा। ADB के मुताबिक पाकिस्तान में इंश्योरेंस का हजम GDP के सिर्फ 0.7% के बराबर है। इंश्योरेंस ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम मालियाती निज़ाम को ज़्यादा मजबूत और पायदार बनाएगा। किसानों, खवातीन और कमज़ोर तबकों के लिए खुसूसी इंश्योरेंस मसनूआत मुतारिफ कराई जाएंगी। कुदरती आफात और मौसमियाती खतरात से तहफ़्फ़ुज़ के लिए जदीद इंश्योरेंस निज़ाम को फ़रोग़ दिया जाएगा। इंश्योरेंस क्लेम्स के निज़ाम को बेहतर और खिदमात तक रसाई आसान बनाई जाएगी। FPR हर साल अपना हदफ पूरा नहीं करता। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पर तनकीद। पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि FBR की ग्रोथ 10 से 11% पर रुकी हुई है। इससे तो सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की सूरत हाल बेहतर है। सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने 23% हदफ हासिल किया है। सूबाई वसूलियों में 52 अरब रुपए का खसारा है। वज़ीर आला ने बजट में अपनी हुकूमत के इकदाम भी बता दिए। कहा, तनख्वाह और पेंशन में 7% इजाफा किया। मजदूर की कम अज कम तनख्वाह 44,000 मुकर्रर की गई। हमेशा कोशिश की बजट में अवाम सहूलियात दें। £190 मिलियन केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बानी PTI और बुशरा बीबी के वकालतनामे दस्तखत करवा के देने का हुक्म। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने कहा, एडवोकेट जनरल ऑफिस 7 रोज में अदालती हुक्म पर अमल दरामद कराएं। उधर सुप्रीम कोर्ट में बानी PTI से मुलाकातों पर पाबंदी के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्तों पर समाअत। फरीकैन को नोटिस जारी। सुप्रीम कोर्ट ने फरीकैन से 3 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया। उधर सुप्रीम कोर्ट में बानी PTI को शिफा अस्पताल मुंतकिल करने से मुतल्लिक केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट का अज़मा खान को वकालतनामा जमा कराने का हुक्म। अपील पर जल्द समाअत की नई दरख्वास्त भी दायर करने की हिदायत। कहा, वकालतनामा और जल्द समाअत की दरख्वास्त आने पर रजिस्टर्ड ऑफिस केस को मुकर्रर करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बतौर सालिस इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। अमरीका और ईरान ने पहले ही इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत कर दिए थे। वज़ीर आज़म ने मुआहदे की तौसीक करते हुए कहा, मुआहदा फौरी नाफिजुल अमल हो गया। इब्तदाई इक़दाम के तौर पर ईरान अबनाए हुर्मुज़ फौरी खोलेगा। अमरीका भी ईरानी बहरी नाकाबंदी खत्म करेगा। कल स्विट्ज़रलैंड में तारीखी मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब होगी। कतर और पाकिस्तान मुश्तरका मेज़बानी करेंगे। वज़ीर आज़म की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द आज स्विट्ज़रलैंड रवाना होगा। सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच की क़यादत में सिफारती मिशन स्विट्ज़रलैंड पहुंच चुका। सबकी नज़रें स्विट्ज़रलैंड के बर्गनस्टॉक रिजोर्ट पर लगी हैं। तकरीब में अमरीका की नुमाइंदगी नायब सदर JD Vance करेंगे। ईरान की नुमाइंदगी स्पीकर बाकिर कालिबाफ करेंगे। कतर और दीगर ममालिक की आला क़यादत भी शिरकत करेगी। अमरीकी और ईरानी सदूर की दस्तखत करने की वीडियो और तस्वीर जारी। अमरीकी सदर ने दौरा फ्रांस के दौरान तारीखी और वर्साई महल में फ्रांसीसी सदर के साथ डिनर की मेज़ पर मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए। फ्रांसीसी सदर ने भी सदर ट्रंप को मुबारकबाद दी। पहली जंग अजीम के बाज़ाब्ता खात्मे का मुआहदा भी 28 जून 1919 को वर्साई महल में ही तय पाया था। ईरानी सदारती ऑफिस ने भी सदर मसूद पेज़ेश्कियान के दस्तखत करने की तस्वीर जारी कर दी। फ्रांसीसी सदर का मुआहदे का खैर मकदम। कहा, मुआहदे से मुस्तकिल अमन की राह हमवार होगी। आलमी मईशत को भी फ़ायदा पहुँचेगा। ईरान के साथ डील कराने पर अमरीकी सदर का पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। ट्रंप ने कहा कि अमन मुज़ाकरात और मुआहदे के लिए पाकिस्तान ने बहुत ज्यादा काम किया है। पाकिस्तान और कतर में अपने शराकतदारों का शुक्रिया अदा करते हैं। ईरान के साथ हतमी मुआहदे के लिए 60 रोज की डेडलाइन मुश्किल नहीं। अमरीकी फौज कुछ अरसा खलीज में रहेगी। मुआहदे के निकात बड़ी मेहनत के साथ तय किए गए हैं। मुआहदे पर लिखवा दिया कि ईरान एटमी बम खरीदेगा न बनाएगा। ट्रंप ने यह एतराफ़ भी किया कि दीगर ममालिक के पास बैलिस्टिक मिसाइल हैं तो ईरान को कैसे मना कर सकते हैं। ईरान को बैलिस्टिक मिसाइल से रोकना नाइंसाफी होगी।
امریکہ کے ساتھ مفاہمتی یادداشت کا حتمی متن طے پا گیا، دونوں فریقین نے الیکٹرانک دستخط کر دیے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے جمعہ کو سوئٹزرلینڈ میں ہونے والی ملاقات معاہدے پر دستخط کے لیے نہیں، سوئٹزرلینڈ میں دونوں ممالک کے وفود کی ملاقات ہوگی یا نہیں فیصلہ اگلے چند گھنٹوں میں متوقع ہے۔ جنیوا میں مذاکراتی ٹیموں کی شرکت بدستور شیڈول کے مطابق رہے گی۔ سربراہ ایرانی مذاکراتی ٹیم باقر کالیباف کہتے ہیں کہ ابنائے ہرمز کبھی بھی سابق حالت میں واپس نہیں آئے گا۔ ایران کو ابنائے ہرمز میں خود مختار حقوق حاصل ہیں، خدمات کے بدلے فیس وصول کریں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت محرم الحرام کے دوران سیکیورٹی اور دیگر انتظامات سے متعلق جائزہ اجلاس۔ وزیر داخلہ کا جلوسوں اور مجالس کے داخلی اور خارجی راستوں پر سخت چیکنگ کا حکم۔ محسن نقوی نے کہا امن و امان برقرار رکھنے کے لیے علماء کرام سے قریبی رابطہ رکھا جائے، اشتعال انگیز مواد کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنانے کی بھی ہدایت۔ اسلام آباد میں پہلی بار محفوظ محرم خصوصی ایپ بھی تیار، شہری مشتبہ شخص یا مشکوک سرگرمی کی اطلاع دے سکیں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا پیٹرولیم مصنوعات اور بجلی کی قیمتوں میں کمی کا مطالبہ، کل مہنگائی اور لیوی کے خلاف ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ لاہور میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ موٹر سائیکل چلانے والے 400 ارب روپے لیوی دے چکے، جاگیرداروں سے صرف 10 سے 12 ارب روپے ٹیکس لیا گیا۔ ارکان اسمبلی کی تنخواہیں 500% جبکہ ملازمین کی تنخواہ صرف 10% بڑھائی گئی۔ سندھ ہائی کورٹ میں نجی پیٹرولیم کمپنی کے خلاف پیٹرول سمگلنگ کا مقدمہ، نجی کمپنی کی جانب سے بیرسٹر مرتضی وہاب بطور وکیل پیش، کسٹم وکیل کا میر کراچی کے بطور وکیل پیش ہونے پر اعتراض، عدالت نے اعتراض مسترد کر دیا۔ حاضر سروس میئر کی بطور وکیل پیشی سے متعلق آبزرویشن عدالتی حکم کا حصہ بنانے کی استدعا بھی مسترد، دلائل کے بعد عدالت نے نجی کمپنی کے خلاف کسٹم کا مقدمہ بھی کالعدم قرار دے دیا۔ ملازمین کی گرفتاریوں کے خلاف بلوچستان گرینڈ الائنس کا احتجاج کا اعلان، صوبہ بھر میں سرکاری دفاتر اور تعلیمی اداروں کو تالے لگا دیے گئے۔ گرینڈ الائنس کا کہنا ہے کہ آج سے بلوچستان بھر میں احتجاجی ریلیوں اور مظاہروں کا سلسلہ شروع کیا جائے گا، غیر معینہ مدت تک احتجاج جاری رہے گا، سرکاری دفاتر اور تعلیمی ادارے بند رہیں گے، تعلیمی اداروں کی بندش سے طلباء اور والدین کو شدید مشکلات کا سامنا۔ 24 کی سطح پر آ گئی۔ خیبر پختونخوا حکومت نے 3 ماہ کے لیے بجٹ پیش کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا، صوبے کے لیے پورے سال کا بجٹ پیش کرنے کا فیصلہ، ذرائع کے مطابق 3 ماہ کا بجٹ پیش کرنے میں قانونی حکم ہے۔ ترجمان پی ٹی آئی خیبر پختونخوا شوکت یوسفزئی بولے خیبر پختونخوا کا کل بجٹ پیش ہو سکتا ہے، بجٹ کا حجم 2300 ارب روپے سے زائد ہونے کا امکان۔ پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ نے بانی سے ملاقات نہ ہونے پر صوبے کا 3 ماہ کا بجٹ پیش کرنے کا اعلان کیا تھا۔